दिल से दुआ की, रातों को आंखें नम रहीं, आंसू अल्लाह के सामने सच हुए, और जब ज़ाहिरन दुआ पूरी ना हुई तो समझो अल्लाह ने उसकी जगह वो रखा जो तुम्हारी सोच से भी बढ़कर है। रात के सन्नाटे में जब तुमने आंखों से दुआ भेजी, जब हर कतरा आंसू सरगोशी की तरह अल्लाह तक पहुंचा, तो तुमने सोचा शायद मेरी फरियाद ने कोई रास्ता नहीं पाया, मगर जान लो दुआ ज़ाया नहीं होती। कभी वो जवाब उसी शक्ल में आता है जिसे हम पहचान नहीं पाते। अल्लाह ने तुम्हारी तमन्ना के बदले ऐसे बाग दिखाए होंगे जिसकी शाखों पर वो फल हैं जिनका तसव्वुर तुमने कभी न किया। सब्र रखो, क्योंकि बाज़ नेमतें आस्तिकी से आती हैं ताकि तुम उनकी कदर कर सको। तुम रातों को आंखें बंद करके रोए, दुआ की और सोचा कि कोई सुनेगा या नहीं, मगर संभालो वो दुआ रद्द ना हुई। अल्लाह ने उसके बदले कुछ ऐसा रखा है जो तुम्हारी सोच से भी बड़ा है। थोड़ा सब्र करो, खुदा के मंसूबे हमारे ख्वाबों से बढ़कर होते हैं। यह जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि आखिर में मैं तुम्हें वो राज बताऊंगी जिसके बाद तुम दुआ करना कभी नहीं छोड़ोगे, बल्कि हर लम्हा हर सांस दुआ में बदल जाएगी। कभी तुमने सोचा है कि वो लम्हा जब रात की खामोशी में तुम अल्लाह के हुजूर हाथ उठाते हो, आंखों से आंसू बहते हैं, दिल टूटा हुआ होता है और ज़ुबान में बस एक ही सदा रह जाती है, डूब चुका हूँ मैं, हर तरफ अंधेरा हो, उम्मीद के सारे दरवाजे बंद लगते हैं, फिर भी तुम आखिरी दम तक दुआ करते हो। दिन निकलते हैं, हफ्ते गुजर जाते हैं, महीने बैठ जाते हैं, मगर दुआ जवाब ना पाए तो दिल कहता है क्या अल्लाह ने मुझे भुला दिया। वो पल याद है जब तुम खुद को पूरी तरह टूटा महसूस करते हो, हर तरफ सन्नाटा, दिल में खला, उम्मीद के दरवाजे बंद। तुम आखिर दम तक खड़े रहकर अल्लाह के हुजूर हाथ उठाते हो, अपनी टूटी ख्वाहिशें सामने रखते हो, मगर दिन गुजरते हैं, हफ्ते बीत जाते हैं, महीने चले जाते हैं और वो दुआ वही रह जाती है। तब दिल में एक खामोशी, एक सवाल उभरता है, क्या अल्लाह ने मेरी फरियाद सुनी कि नहीं। तुम ऐसे लम्हात से गुजरते हो जब खुद को मुकम्मल तौर पर डूबा हुआ महसूस करते हो, हर तरफ अंधेरा, उम्मीद का कोई दरवाज़ा नज़र नहीं आता। तुम अपनी आखिरी हिम्मत से हाथ उठाकर दुआ करते हो, अपनी टूटी हुई ख्वाहिशें अल्लाह के सुपुर्द करते हो। दिन, हफ्ते, महीने गुजर जाते हैं और दुआ का जवाब नहीं मिलता। फिर एक दर्द भरा सवाल बनता है, क्या अल्लाह ने मुझे भुला दिया। बताओ कौन सा अंदाज है, वो कौन सी बात है जिससे मैं अपनी दुआ मना सकूं। क्या अल्लाह ने सुनना ही बंद कर दिया। शैतान सरगोशी कर रहा है, दुआ करने का फ़ायदा नहीं, मगर सच ये है कि अल्लाह वो ज़ात है जो चींटी की कदमों की आहट तक सुनता है, जो अंधेरों में पलने वाले कीड़े को भी रिज़्क देता है। वो तुम्हारी फरियाद कभी रद्द नहीं कर सकता। जब तुम्हारा दिल दबता है और कोई जवाब ज़ाहिर नहीं होता, तब शैतान के अल्फाज तुम्हारे कान में घुस जाते हैं, दुआ का कोई फ़ायदा ही नहीं, तुझे कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन याद रखो, वही रब है जो छोटी छोटी मखलूक की आवाज़ सुनता है, जो अंधेरों में पलने वाले को रिस्क बख्शता है। वो कैसे अपने रोते हुए बंदे की फरियाद ठुकरा सकता है। दुआ ज़ाया नहीं होती, कभी कभी जवाब उस सूरत में आता है जिसे हम पहचान नहीं पाते। अगर तुम्हारी दुआ रुकी हुई लगे तो ये समझ लो कि अल्लाह ने तुम्हारे हक में उससे कई बेहतर लिख दिया है। तुम्हारी दुआ अगर पूरी नहीं हुई तो घबराओ मत, ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह तुम्हारे हक में कुछ ऐसा लिख चुका है जो तुम्हारी सोच से भी बढ़कर है। कभी तुमने महसूस किया वो चीज़ जिसके लिए तुम रातों को जाग कर रोते थे, वक्त गुजरने के बाद जब तुम पलट कर देखते हो तो लगता है जवाब नहीं मिला। वो ना मिलना ही तुम्हारे लिए रहमत है। जब तुम्हारी दुआ रुक जाती है तो ये मायूसी नहीं बल्कि अल्लाह का पैगाम है कि मेरे बंदे, मैंने तेरे हक में इससे बेहतर लिखा है। कभी अपने दिल से पूछा है वही चीज़ जिसके लिए हमने दिन रात दुआएं की, आज अगर ना मिली तो शायद इसलिए कि उसकी जगह अल्लाह ने तुम्हें एक ऐसी नेमत देने का फैसला किया है जो तुम्हारे वहम और गुमान में भी नहीं है। कभी वो रिश्ता जिसके लिए तुम गिड़गिड़ा रहे थे तुम्हारे लिए आज़माइश बन जाता, कभी वो नौकरी या वो दौलत जो तुमने सब ख्वाबों की रोशनी समझ ली, अगर फ़ौरन मिल जाती तो शायद तुम अल्लाह से दूर हो जाते या किसी गुनाह के रास्ते पर चल पड़ते। तुम्हें सिर्फ महरूमी दिखाई देती है, मगर अल्लाह की हिकमत वो मंजर है जो तुम अपनी नहीं देख सकते। जब दुआ पूरी ना हो तो खुद को दुख ना दो। अल्लाह जब दुआ को रोक लेता है तो दरअसल वो तुम्हें महफूज कर रहा होता है, वो तुम्हारे बड़ी आफत से बचा रहा होता है या तुम्हारे लिए आखिरत का ख़जाना जमा कर रहा होता है। यही वो सबब है कि जब जो तुम महरूमी समझते हो वही तुम्हारी निजात बन जाता है। जब दुआ पूरी ना हो तब मायूसी ना करो,
اس ویڈیو میں آپ کو وہ حکمتیں جو تم ابھی نہیں دیکھ پاتے آخر تک دیکھو، دل بدل دینے والے راز انتظار کر رہے ہیں۔ دعا کیوں نہیں مانگی؟ یہی وجہ تھی جو تم نے محسوس نہیں کی۔ اللہ بہتر لکھتا ہے۔ اگر دنیا میں تمہاری دعا پوری نہیں ہوئی تو خوش ہو جاؤ، کیونکہ قیامت کے دن ہر وہ دعا تمہارے لیے جنت کا انعام بن کر آئے گی۔ تم کہو گے کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی۔ سوچو وہ لمحہ جب قیامت کے دن اللہ تمہارے سامنے تمہاری دعاؤں کا ڈھیر رکھ دے گا اور ہر دعا کے بدلے تمہیں جنت کا انعام دیا جائے گا۔ تم حیرت سے پوچھو کہ یا اللہ یہ سب کس کے بدلے؟ جواب آئے گا یہ اسی دعا کے بدلے جو تم نے دنیا میں مانگی تھی مگر پوری نہیں ہوئی۔ تب تمہیں کہیں گے کاش میری کوئی دعا دنیا میں قبول ہی نہ ہوئی ہوتی۔ دعا کبھی ضائع نہیں جاتی، وہ یا تو آج تمہارا دکھ دور کر دیتی ہے یا کل آنے والی مصیبت کو روک دیتی ہے، یا تمہارے لیے ایسی نعمتیں جمع کر دیتی ہے جن کا تم نے خواب بھی نہ دیکھا ہو۔ دعا پوری نہیں ہوئی اس کا راز جو تمہیں ہلا کر رکھ دے گا۔ دعا کبھی ضائع نہیں جاتی۔ یہ ویڈیو بتاتی ہے کہ وہ 3 وجوہات جن کی وجہ سے دعائیں فوراً پوری نہ ہوتی ہیں، اور قیامت کے دن وہی دعائیں تمہیں جنت کا انعام دے سکتی ہیں۔ آخر تک دیکھو، کاش میری دعاؤں نے قبول نہ ہوا ہوتا۔ دعا کیوں ضائع نہیں ہوتی؟ قیامت کا انعام تمہاری وہی دعا ہے۔ دعا صرف زبان کا کھیل نہیں، جب دعا دل سے نکلے تو عرش تک مہکتی ہے، اور جو وہاں پہنچ جاتی ہے وہ کبھی خالی واپس نہیں آتی۔ آج میں تمہیں وہ راز بتاؤں گی جو بہت لوگ جانتے نہیں۔ آخر تک رہو، کیونکہ یہ سن کر تمہیں دعا کو پھر کبھی ویسا ہی نظر نہیں دیکھو گے۔ دعا وہی اثر رکھتی ہے جو دل کی صداقت میں ہو۔ جب زبان صرف الفاظ ادا کرے مگر دل میں یقین نہ ہو تو دعا محض ہوا میں بہتی جاتی ہے۔ اس لیے پہلے اپنے دل کو صاف کرو، اپنی نیتوں کو سوچو اور پھر دعا کرو۔ اسے سچائی میں دعوت قبول کی چابی مضمر ہوتی ہے۔ دعا کے وقت تمہاری یقین ہے، دعا کی طاقت تمہاری یقین ہے۔ جب تم دعا کرتے ہو تو تمہیں پر امید اور پر اعتماد ہونا چاہیے کہ اللہ سن رہا ہے۔ یقین وہ روشنی ہے جو دعا کو رب تک پہنچاتی ہے، اور جب یقین مضبوط ہو تو تمہاری دعا کی صدائیں آسمانوں تک گونجتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر دعا فوراً ملے گی، مگر یقین دعا کے راستے کو کھول دیتا ہے۔ جب دعا فوراً پوری نہیں ہوتی تو یہ مایوسی نہیں بلکہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ دعا یا تو تمہارا دکھ دور کر دیتی ہے، یا کسی بڑی آفت سے بچا لیتی ہے، یا آخرت کے لیے خزانہ جمع کر دیتی ہے۔ اس کا پورا حساب قیامت کے دن سامنے آئے گا، تب تم سمجھو گے کہ اللہ نے تمہارے لیے کتنی بہترین چیز رکھی ہے۔ یاد رکھو حضرت یعقوب کی داستان، انہوں نے اپنے بیٹے یوسف کے لیے کتنے برسوں تک گہرے غم اور دعاؤں کے ساتھ انتظار کیا۔ وہ راتیں، وہ آنسو، پھر بھی صبر رکھا۔ اس صبر کے بعد اللہ نے یوسف کو واپس کیا اور ان کی بہبود مقرر ہوئی۔ بڑی کہانیوں میں بھی ہمیں یہی سبق ملتا ہے، دعا کرنے والے، صبر کرنے والے آخرکار جلال الہی کے منازل پاتے ہیں۔ اس لیے جب تم دعا کرو تو دل سے کرو، یقین کے ساتھ کرو اور صبر کو گلے لگاؤ۔ اگر دعا فوراً پوری نہ ہو تو یاد رکھو کہ تم اکیلے نہیں ہو۔ ہر نبی، ہر ولی، ہر صالح بندہ تجربے سے گزر کر اسی بات پر پہنچا ہے۔ دعا کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ وہ یا تو تمہارا دکھ آسان کرتی ہے، یا تمہیں بڑی آفت سے بچاتی ہے، یا تمہارے لیے وہ خزانہ تیار کرتی ہے جس کا تم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا۔ اگر تم نے آج سے دعا کو دل سے مانگنا شروع کیا تو تم زندگی میں فرق محسوس کرو گے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھوئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ایسی مزید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ نیچے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کس چیز کے لیے دعا کر رہے ہیں، میں آپ کے لیے ایک چھوٹی سی دعا بھی لکھ دوں گی۔ دعا دل سے لکھو، جب دل سچا ہو تو دعا عرش تک مہکتی ہے اور کبھی خالی واپس نہیں آتی۔ یقین، صبر اور خلوص دعا کا یہ یقین نقطہ ہے، ان کو اختیار کرو، نتیجہ اللہ کے پاس چھوڑ دو۔ اللہ کی تاخیر انکار نہیں ہوتی، وہ تمہارے لیے